व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग नोवेल द मीडियम का नेक्स्ट पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। जीनिया आपी वो चिल्लाती बाहर की जानिब भाग गई थी। चिल्लाने की आवाज़ सुनकर रामनाथ भाग आया था और जीनिया आपी भी। मीरा राहदारी में अंधाधुन भाग रही थी। क्या हुआ मीरा, कहाँ जा रही हो? वो सामने से आती जीनिया आपी से टकराई थी। उसके हवास मुत्तलित हो चुके थे। आपी वो सालिया। मीरा उसे बोला नहीं जा रहा था। मीरा की हालत देखकर रामनाथ के जिस्म में लर्जा तारी हुई थी। क्या सालिया को? जीनिया आपी अब सालिया के कमरे की जानिब भागी थी। महल इतना बड़ा था कि एक कमरे से दूसरे कमरे तक का फासला काफ़ी ज़्यादा था। सालिया और मीरा के कमरे ऊपर थे। जीनिया आपी और रामनाथ को नीचे लाउंज से ऊपर आने तक काफ़ी वक्त लग गया था। वो जैसे ही सालिया के कमरे में पहुंची, वहां एक गहरी खामोशी छाई हुई थी। चीखों का सिलसिला रुक चुका था। सालिया अपने बेड पर बेसुध पड़ी थी, जबकि बेड की चादर अभी तक खून से भरी नजर आ रही थी। ओहो मेरे खुदाया! जीनिया आपी ने मुंह पर हाथ रखकर अपनी चीख रोकी थी। कमरे की अजीब उजड़ी सी हालत थी। कमरे की दरो दीवार सियाह की वापसी का संदेशा दे रही थी। रामनाथ कमरे में नहीं आया था। वो दरवाजे में खड़ा ये मंजर देख रहा था। उसके चेहरे पर गोल ऊनी टोपी थी, जबकि इसने स्वेटर के ऊपर एक सादा सी चादर लपेट रखी थी। इसके माथे पर तिलक का निशान था, जबकि चेहरे पर खौफ की परछाइयाँ थीं और उसकी टांगें बुरी तरह से कांप रही थी। वो राम राम की माला जप रहा था। सालिया उठो सालिया! जीनिया आपी ने आगे बढ़कर सालिया का गाल थपथपाया था। वो खौफ की वजह से बेहोश हो गई थी। उसका जिस्म बर्फ की तरह मानिच सर्द पड़ चुका था। रामनाथ, डॉक्टर को फ़ोन करो! जीनिया आपी ज़ोर से चिल्लाई थी, जबकि मीरा साकित खड़ी थी। वो तो कमरे की हालत देखकर गुंग रह गई थी। जीनिया आपी की आवाज़ पर रामनाथ तेज़ रफ्तारी से नीचे की जानिब भागा था। मीरा, पानी लाओ! जीनिया आपी मजबूत एसाब की मालिक थी। इनकी बात पर मीरा उसकी साख्ते से बाहर आई थी। उसे अपने गले में कांटे उगे महसूस हो रहे थे। उसने कमरे में इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई, लेकिन कहीं पानी नज़र नहीं आया था। फिर वो पानी लेने के गर्ज से नीचे की जानिब भाग गई थी, जबकि जीनिया आपी मुसलसल सालिया को जगाने की कोशिश कर रही थी। अब वो तेज़ी से महल में मौजूद सीढ़ियों की तादाद मौजूद गोल सीढ़ियाँ उतर रही थी। उसके हाथ में मोबाइल था। दूसरी जानिब रियान उसका जवाब ना पाकर परेशान हो गया था। उसने कुछ सोचते हुए मीरा का नंबर मिलाया था। फ़ोन की घंटी की आवाज़ पर मीरा बुरी तरह से डर गई थी। वह अभी तक खौफ के ज़ेरे असर थी और फिर अचानक उभरने वाली आवाज़ ने उसे डरा कर रख दिया था। मोबाइल उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर चुका था। मीरा का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। उसने खुश्क लबों पर ज़बान फेरते नीचे झुककर मोबाइल उठाया। जवाब खामोश हो चुका था। शायद वो बंद हो गया था। मोबाइल की स्क्रीन स्याह थी। वो वाकई बंद हो चुका था। फिर वो किचन की जानिब बढ़ गई। जब तक वो पानी लेकर वापस आई तो रामनाथ भी डॉक्टर को फ़ोन करके वापस आ गया था। जीनिया आपी ने पानी की चंद छींटे सालिया के मुंह पर मारे थे, मगर बेसुध। वो लौट आई है। मैं जानता था अब कोई जिंदा नहीं बचेगा। रामनाथ बिल आखिर बोल पड़ा था। मीरा ने चौंक कर उसे देखा। रामनाथ रोने वाला
हो चुका था। उसका जिस्म बुरी तरह कांप रहा था। किसकी बात कर रहे हैं आप? मीरा ने चौंक कर पूछा। वो सिया, राम ने हिचकिचाते हुए कहा, जबकि मीरा और जीनी आपी ने चौंक कर एक दूसरे की जानिब देखा था। मीरा की आंखों में खौफ वाजे था। वो एक कॉफ़ी शॉप में बैठी थी, खामोशी, सर्द व जामिद तासुरात के लिए। कुछ था जो उसे बेचैन कर रहा था। राजमहल और सिया, ये अल्फाज बार बार उसके समात से टकरा रहे थे। वो कहानियों को मेज़ पर टिकाए हाथ बांधे बैठी थी। सामने मेज़ पर भाप उड़ाता कॉफ़ी का कप रखा था। वो अब दोनों हाथों को आपस में मसल रही थी। जाने क्यों उसे कुछ गलत होने का एहसास हो रहा था। कुछ देर बाद कॉफ़ी शॉप का दरवाज़ा खुला और दानिश अंदर दाखिल हुआ था। जाने उसे मिस वंडर के वहाँ आने की इत्तला किसने दी थी। वो बिना इरादा कर देखे मुतवज्जा कदमों से चलता इस मेज की जानिब बढ़ाया था जिस पर मिस वंडर बैठी थी। वो मेज़ तक पहुंचा और फिर कुर्सी खींच कर बैठ गया। मिस वंडर, जो दोनों हाथों की बंद मुट्ठियों पर पेशानी टिकाए बैठी थी, आहट पर चौंक गई थी। इसने नज़रें उठाकर देखा तो दानिश तैमूर को अपने सामने पाया। उसकी शफाफ पेशानी पर लकीरें उभरी थी। आप यहाँ कैसे? वो अपनी नागवारी छुपा नहीं पाई थी। क्यों मैं यहाँ नहीं आ सकता? दानिश ने कहते हुए हानिया के सामने रखा कॉफ़ी का कप उठाया और लबों से लगा लिया, जबकि वो तो उसकी इस हरकत पर साकित हुई थी। कॉफ़ी ठंडी हो रही थी। मुझे लगा आपने ना पीनी हो, वो हल्के फुल्के अंदाज में कह रहा था, जबकि मिस वंडर उसे जांचने वाली निगाहों से उसे देख रही थी। वो मिस वंडर होकर भी अफसर दानिश तैमूर को समझ नहीं पा रही थी। अजीब शख्स का मालिक इंसान था वो। गिरगिट से भी ज़्यादा तेज़ी से रंग बदलता था। वैसे आपने ग्लव्स नहीं पहने। दानिश ने अब उसके हाथों की जानिब इशारा किया था। मिस वंडर का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। उसने अभी कुछ देर पहले अपने हाथों से दस्ताने उतार कर कोट की जेब में डाले थे। आप ये पूछने यहाँ आए हैं या फिर मेरी निगरानी कर रहे हैं? वो खुद पर काबू पाकर उल्टा सवाल कर चुकी थी। मैं तो ऐसे ही कॉफ़ी पीने आ गया था। जब आपको यहाँ गहरी सोच में गर्क देखा तो इधर चला आया। वो हाथ में पकड़े कप की जानिब इशारा कर रहा था। वो अभी भी उसे गहरी जांचती निगाहों से उसे देख रही थी। सामने बैठे अफसर दानिश तैमूर की आंखें में इंतहा की चमक थी। वो एक शातिर इंसान था। मुझे उस तोहफे की ज़रूरत नहीं थी जो आपने मुझे भेजा, वो अब नर्म लहजे में कह रही थी। आपकी मजबूरी तो नहीं जानता हूँ, लेकिन इतना ज़रूर जानता हूँ वो तुम्हारी मदद करेगा। कितना परएतमाद था वो। मिस वंडर ने गड़बड़ाकर निगाहें चुराई थी। सच में तो कह रहा था वो चाह कर भी वो तोहफा वापस नहीं कर पाई थी, क्योंकि जैसे ही वो उस दस्ताने हाथों में पहने उसे इर्द गिर्द एक सुकून सा महसूस हुआ था। देखिए ऑफिसर साहब, मैं पहले ही उलझन का शिकार हूँ। आप मुझे मज़ीद जिच मत करें। वो झुंझलाहट का शिकार थी। बताया ना, पसंद करेंगी आप कि किस उलझन का शिकार हैं आप? वह अब संजीदा सा पूछ रहा था। राजमहल, सिया, वो बेख्तियार बोल गई थी। दानिश तैमूर उसकी हल्की सी बड़बड़ाहट सुन चुका था। राजमहल, वो ये नाम पहले भी सुन चुका था। वो ज़ेरेला बड़बड़ाया तो मिस वंडर ने चौंक कर उसे देखा। क्या आप राजमहल के बारे में कुछ जानते हैं? वो बेसाख्ता पूछ बैठी थी।
نہیں، میں نہیں جانتا، دانش نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا۔ وہ پرسوچ نگاہوں سے مس ونڈر کی جانب دیکھ رہا تھا۔ شاید وہ اسے مزید آزمانا چاہتا تھا۔ کافی شاپ میں نہ زیادہ شور تھا نہ زیادہ لوگ کا ہجوم۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ ارے آپ کہاں جا رہی ہیں؟ پل کے 1000ویں حصے میں آفیسر دانش تیمور نے مس ونڈر کا ہاتھ تھاما تھا۔ مس ونڈر کو تو جیسے جھٹکا لگا تھا۔ اس نے غور کر دانش کی طرف دیکھا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ چھڑاتی اسے ایک جھٹکا لگا۔ گزرے ہوئے کچھ سین کسی فلم کے مانند اس کی آنکھوں کے سامنے چلنے لگے تھے۔ بورڈنگ اسکول کی عمارت، مس مارتھا کمرہ اور مس مارتھا کے سامنے بیٹھا وہ شخص، آفیسر دانش تیمور۔ اسے ایک جھٹکا لگا تھا۔ وہ جیسے کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹی۔ آئی ایم سو سوری مس گیلانی، وہ بس اچانک ہو گیا۔ دانش اس کا ہاتھ چھڑا چکا تھا۔ اب وہ شرمندہ سا معذرت کر رہا تھا۔ مس ونڈر پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کتنا بے اعتبار اور مطلبی پرست تھا یہ شخص! اس پر تحقیقات کرتا وہ بورڈنگ اسکول تک پہنچ گیا تھا۔ بورڈنگ اسکول کیوں گئے تھے آپ؟ مس ونڈر نے دھڑکتے دل پر قابو پا کر دبی آواز میں چلاتے ہوئے پوچھا تھا۔ دانش تو اس کی بات سن کر ساکت رہ گیا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا وہ جان جائے گی۔ اپنی جانب سے اس نے یہ کام بڑی ہوشیاری سے کیا تھا۔ بورڈنگ اسکول، کس اسکول کی بات کر رہی ہیں آپ؟ وہ چاہ کر بھی ہمراہ لہجہ نہیں کر پایا تھا۔ مسٹر دانش تیمور، میں آپ کو آخری بار وارن کر رہی ہوں، مجھ سے میری ذات سے دور رہیں، اس میں آپ کی بھلائی ہے۔ مس ونڈر نے غضبناک ہوتے انگلی اٹھا کر اس سے وارن کیا تھا۔ غصے اور ضبط کے باعث اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ دانش کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن وہ جھٹکے سے پلٹی اور تیز قدم اٹھاتی بھاگنے کے انداز میں کافی شاپ سے نکلتی چلی گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد دانش تیمور نے اپنا اٹکا ہوا سانس بحال کیا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کے پیچھے جانا فضول تھا۔ اف، یہ لڑکی تو میری سوچ سے زیادہ خطرناک ہے۔ وہ اپنے بالوں پر ہاتھ پھیر کر رہ گیا تھا۔ راج محل میں گہری پراسرار خاموشی چھائی تھی۔ پورا محل چاند کی روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ چاند اپنے جوبن پر تھا۔ محل کے اندر موجود جے کی ٹیم بھی خاموش بیٹھی تھی۔ صالیہ کچھ دیر پہلے ہوش میں آئی تھی۔ ڈاکٹر کے مطابق وہ گہرے صدمے اور خوف کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ اب وہ سر جاکے لاؤنج میں جے کی پوری ٹیم کے ساتھ بیٹھی تھی۔ صالیہ کا کمرہ کچھ دیر پہلے صاف کیا گیا تھا۔ اس کے بے ہوش ہونے کے بعد اسے میرا کے کمرے میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ جے کے صاحب کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں تھیں۔ میں سوئی ہوئی تھی۔ اچانک عجیب سے احساسات کے تحت میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے لگا جیسے کوئی میرے کمرے میں موجود ہو۔ مجھے شدید ٹھنڈ کا احساس ہوا اور اپنے بستر پر گیلا سا کچھ محسوس ہوا۔ جیسے ہی میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو کسی نے میرے بال ہاتھوں سے جکڑ لیے۔ کمرے کی لائٹ خود بجھ جلنے لگی اور ہر طرف خون۔ صالیہ بمشکل روتے ہوئے بتا رہی تھی۔ اسے تیز بخار تھا۔ پورا جسم خوف سے کانپ رہا تھا۔
رہو سالیہ، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ زینی آپی نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تھا، میں ہمیشہ بھی ڈری ہوئی تھی۔ دیکھیں جی کے صاحب، دنیا میں جہاں اچھی طاقتیں ہوتی ہیں وہیں بری طاقتیں بھی موجود ہوتی ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی اس ہارر فلم کا اس محل۔ زینی آپی نے جے کے صاحب کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا تھا۔ ان کا لہجہ حد درجہ سنجیدہ تھا۔ میں ہونے والے واقعات سے کوئی تعلق ہے کیا؟ بالکل اس سے ہے یہ۔ میں ان سب باتوں کو نہیں مانتا۔ یہ بھوت ووت کچھ نہیں ہوتا۔ جے کے تو بفر اٹھا تھا۔ ان واقعات کے میری فلم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تعلق ہے صاحب۔ سیاہ بیٹا کو بھی ہارر مووی بنانے کا بہت شوق تھا۔ انہیں ہیروئن بننے کا بھی بہت شوق تھا۔ وہ بھی فلم بنانے گئی تھیں اور پھر کبھی نہ لوٹی۔ رام ناتھ نے ڈرتے ڈرتے اونچی آواز میں کہا تھا۔ وہ لاؤنج میں رکھے بیش قیمتی صوفوں کی پچھلی جانب کھڑا تھا، ہاتھ بندھے، لیکن چہرے پر خوف کے اثرات تھے۔ میں نے بھی کہا تھا اس محل میں کچھ ہے، لیکن کسی نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ رام ناتھ کی بات سن کر امیشا کی رنگت زرد پڑ چکی تھی۔ وہ مرنا نہیں چاہتی تھی۔ اوہ ہو امیشا، بی سیریسلی، یہ 21ویں صدی ہے، تم لوگ پاگل ہو گئے ہو۔ جے کے ڈرا تھا۔ امیشا تو جیسے دبک سی گئی تھی۔ جے کے صاحب، کچھ تو لازم ہے۔ میں یہاں سالوں سے رہ رہی ہوں، کبھی کوئی ایسا واقعہ یہاں حادثہ نہیں ہوا تھا۔ آپ لوگوں کے آنے کے بعد ہی یہاں ایسے واقعات ہو رہے ہیں۔ زینی آپی نے متوازن لہجے میں کہا تھا۔ یہ سب جو ہو رہا تھا وہ معمولی نہیں تھا۔ میں ایسے نہیں سوچتا۔ یقیناً ہماری کوئی دشمن یہاں چھپا ہے جو جان بوجھ کر یہ سب کر رہا ہے تاکہ ہم یہ شوٹنگ چھوڑ کر چلے جائیں۔ جے کے بھی تب گیا تھا۔ اس نے سر پر اوڑھی ہیٹ اتار کر صوفے پر رکھی تھی۔ ان کی بات سن کر زینی آپی خاموش ہو گئی تھی۔ نہیں، یہ سب ڈرامہ نہیں ہے، یہاں کچھ ہے، کچھ ایسا جو ٹھیک نہیں۔ گہری پراسرار خاموشی میں میرا کی سرسراتی آواز ابھری تھی۔ سب نے آواز کی جانب چونک کر دیکھا تھا۔ وہ لاؤنج میں استادن کے اوپر رکھی ایک مورتی کے قریب کھڑی تھی اور اس کی نظریں سامنے دیوار پر لگی بڑی سی تصویر پر جمی تھی، جس میں میکسیکن اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ کھڑے تھے۔ یہ ہاتھ سے بنائی گئی تصویر تھی۔ جے کے کی گہری نظروں نے میرا کا جائزہ لیا۔ وہ سفید گاؤن پہنے ہوئی تھی جو اس کے پاؤں کو چھو رہا تھا۔ اس کے بال جوڑے کی شکل میں بندھے ہوئے تھے۔ المیرا، زینی آپی نے اسے پکارا تھا۔ انہیں میرا کے پراسرار لہجے سے خوف آیا تھا۔ اس محل میں اتنی خاموشی ہونا، ریان کا غائب باغ میں موجود ہونا، یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ پھر وہ سیاہ میرا پلٹی تھی، لیکن تمہارے کہنے پر باغ چیک کیا گیا تھا، وہاں کچھ نہیں تھا۔ جے کے نے اس کی بات کاٹی تھی۔ سیاہ بھی تو اپنی موجودگی کا احساس دلا رہی ہے۔ کیا آپ لوگوں نے اسے دیکھا؟ میرا نے دو بدو جواب دیا تھا۔ جے کے نے سر سے پاؤں تک المیرا کو گھورا تھا۔ اس کی جانچتی نگاہیں بہت کچھ دیکھ رہی تھیں۔ اسے میرا کی شخصیت میں وہ طلسماتی پن نظر آیا تھا جسے وہ اپنی
हीरोइन में देखना चाहता थे। अमीषा खूबसूरत थी, बहुत खूबसूरत थी। इस पर रंगीन किरदार सजते थे, पर शोर व पुरस्कार नहीं। काश ये लड़की मुझे पहले मिल गई होती, जेके ने दिल में सोचा था। खैर, मुझे लगता है रात काफ़ी हो चुकी है, सबको अब सोने के लिए जाना चाहिए। सुबह कोई शूट नहीं होगा, सब मिलकर इस मसले का हल निकालेंगे। जेके ने अचानक की बात का रुख बदल दिया था। सब सर झुकाए जा चुके थे। सालिया को मीरा अपने साथ अपने कमरे में ले गई थी। लॉन्च धीरे धीरे खाली हो गया था। वहाँ बस अब रामनाथ बैठा था। वो जीनी आपी से कुछ हिदायत दे रही थी और फिर बहुत ऊपर तीसरी मंजिल पर सफ़ेद पर्दे के पीछे से दो गहरी आंखों ने हर एक मंजर को गौर से देखा था। फिर इन आंखों में एक तिलस्माती सी चमक उभरी थी। मुझे प्यास लगी है। अजय, जाओ पानी लेकर आओ। ये स्पॉट बॉय का कमरा था जिसमें वो सभी मौजूद थे। यार मोहन, हद है, इतनी ठंड में किसको प्यास लगती है, और मैं इस नीचे नहीं जा रहा, वो साफ जवाब दे गया था। तो तुम तो हो ही डरपोक, मैं ही जाता हूँ। और प्यास का क्या है, कभी भी लग सकती है। तो तुम ऐसे डरते हो जैसे इस महल में कोई आत्मा भटक रही हो। मोहन गुस्से से कहता उठा था और मेज पर रखा खाली जग उठाकर कमरे से बाहर निकल गया। ये एक लंबी राहदारी थी जिसके एक जानिब खिड़कियां जबकि दूसरी जानिब गोल गैलरी लगी थी, जिससे नीचे लाउंज का मंजर साफ नजर आता था। सीढ़ियां आगे जाकर आती थी। राहदारी में लगी बरकी कुमकुमे जल रहे थे, जिससे महल में किसी हद तक रोशनी थी। मोहन को नींद आई थी। वो इस वक्त एक ढीले ढाले ट्राउजर शर्ट में मलबूस था। एक जोरदार जमाई लेता वो सख्त कदमों से आगे बढ़ रहा था। एक अजीब सी आवाज़ उभरी और राहदारी में लैंप में लगी रोशनियां गुल हो गई थी। मोहन एक झटके से रुका था। बत्तियों का अपने आप बुझना उसे साकित कर गया था। मोहन, किसी सरसराती सांप के फुंकार जैसी आवाज़ थी। मोहन को अपने जिस्म पर कुछ रेंगता महसूस हुआ था। मोहन, किसी सरसराती सांप के फुंकार जैसी आवाज़ थी। मोहन को अपने जिस्म पर कुछ रेंगता महसूस हुआ था। उसका जिस्म पत्थर का सा हो गया था। खिड़कियों से छन कर आती रोशनी में मोहन ने अपना सांस रोककर गर्दन को थोड़ा सा झुका जिस्म पर रेंगती चीज़ को देखना चाहा और वो साकित रह गया। उसके जिस्म पर एक सियाह चमकीली जिल्द वाला सांप लपटा था, जो धीरे धीरे उसके गिर्द अपना हिसार तंग कर रहा था। दर्द की लहर मोहन को अपने सीने में उठती महसूस हुई थी। मोहन, वही ससराती आवाज़ अब उसके बिल्कुल अकब से उभरती थी, जिससे कोई उसके पीछे खड़ा हो। मोहन ने चीखना चाहा, लेकिन आवाज़ गले में फंस कर रह गई थी। और फिर एक तेज़ हवा के झोंके के साथ सियाह रंग के लिबास में कोई साया उसके पास से गुजर कर सामने जा खड़ा हुआ। वो हवा में मालिक था। साया किसी लड़की का था। खौफ से मोहन की आंख उबल कर बाहर आ गई थी। वो दूसरी तरफ जिस्म पर लिपटे सांप से अपना फन उठाकर मोहन के मुंह के सामने किया। मोहन को अपनी टांगें बेजान होती महसूस हुई। मौत का खौफ उसके रुपे में सराय कर गया था।
اس کا پورا جسم پسینے سے تر تھا اور پھر موت کی دوائی نے اسے اپنے آغوش میں لینا چاہا۔ سانپ نے اس کی پیشانی پر ڈنک مارا تھا۔ موہن کی آخری چیخ محل میں گونج کر رہ گئی تھی۔ فلیٹ کے آرامدہ کمرے میں پرسکون نیند سوئی ہانیہ گیلانی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر بیٹ کے ساتھ میز پر رکھا ہوا لیمپ جلایا۔ کمرے کی کھڑکی کھلی تھی۔ ہوا چلنے کے باعث پردہ ہل رہا تھا۔ شاید اس نے کوئی برا خواب دیکھا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کچھ برا ہونے والا ہے، کچھ بہت برا۔ راج محل اور سیاہ جیسے الفاظ بھی ابھی تک اس کے سماعت میں گونج رہے تھے۔ دھیرے سے بیڈ سے نیچے اتری اور متوازن قدم چلتی ہوئی کھڑکی کے پاس آئی۔ رات وہ جلدی سو گئی تھی، ورنہ آمادہ رات گئے تک جاگتی رہتی تھی۔ ہانیہ نے ہاتھ بڑھا کر کھڑکی بند کی اور گھڑی کی طرف نظریں دوڑائیں۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا، فضا میں خارج کیا اور میز پر رکھے پانی کی طرف بڑھ گئی۔ اب اسے نیند نہیں آنے والی تھی۔ آج سے کچھ سال پہلے تک جب وہ ایسے جاگتی تھی تو میرا حارم اس کے پاس آ جایا کرتا تھا۔ اوہ حازم، کہاں چلے گئے ہو تم؟ اس نے پانی کا گھونٹ پیتے ہوئے کرب سے سوچا تھا۔ وہ ابھی بھی لوٹ کر آنے والا نہیں تھا۔ مس ونڈر جانتی تھی وہی چیز اسے تکلیف پہنچاتی تھی۔ حازم ایک انسان نہیں تھا اور نہ اس کا تعلق جنات سے تھا، بلکہ وہ ایک میڈیم تھا، ایک ایسی مخلوق جو 2 جہانوں کے درمیان میں رہتی ہے، جن کے پاس عجیب و غریب طاقتیں ہوتی ہیں، جن کا ظاہر و حلیہ تو انسانوں سے ہوتا ہے، لیکن وہ انسان نہیں ہوتے۔ کئی سال پہلے ایسے ہی حازم اپنی پرتخصیص طبیعت کے بدولت اپنی دنیا سے انسانی دنیا میں آیا تھا اور پھر اس کی نظر ایک گھر کے لان میں جھولے میں لیٹی ایک ننھی پری پر پڑی تھی۔ وہ وہیں ٹھہر گیا تھا۔ وہ بچی بہت خوبصورت تھی۔ وہ رک کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ اپنے آپ سے کھیلتی اس بچی کو دیکھتا رہا تھا اور پھر موسم اچانک ہی ابر آلود ہو گیا۔ طوفانی بارش برسنے جو تیار تھی۔ حازم نے بے ساختہ نگاہ میں گھر کے اندرونی دروازے کی طرف اٹھائی تھی، لیکن وہاں سے کوئی بھی باہر نہیں آیا۔ اسے حیرت ہوئی تھی۔ وہ لوگ جس کے اپنی بچی کو باہر لان میں لگے جھولے پر لٹا کر بھول گئے تھے، وہ کسی کو نظر نہیں آیا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ انتظار کرتا رہا، لیکن کوئی بھی باہر نہیں آیا۔ بارش شروع ہو چکی تھی۔ بچی نے رونا شروع کر دیا تھا۔ ایک میڈیم کو انسانی دنیا میں جانے اور اپنی طاقت استعمال کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں تھی، لیکن میر حازم نے صرف انسانی دنیا میں پہنچ گیا تھا، بلکہ اپنی طاقت کا بھی استعمال کرنا ظاہر تھا۔ اس نے اپنی گہری سیاہ آنکھیں کو جھولے پر گاڑ دیا تھا اور پھر حیران کن واقعہ ہوا۔ جھولا اوپر فضا میں اٹھا اور اڑتا ہوا گیراج میں جہاں ایک گاڑی کھڑی تھی، وہاں وہ بارش سے محفوظ تھا، وہاں آرام سے رکھا گیا۔ بچی کا رونا اچانک ہی بند ہو گیا تھا۔ وہ ہول نما وجود کے ساتھ اس کے اوپر جھکا تھا اور وہ اپنی بڑی بڑی چمکیلی آنکھوں سے آس پاس کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ حازم نے کچھ سوچتے ہوئے بچی کے جھولے کو
تھاما اور آنکھیں بند کی۔ وہ اس کے بارے میں جاننا چاہتا تھا۔ جلد ہی اسے پتہ چل گیا کہ وہ بچی یتیم تھی۔ اس کے ماں باپ کار حادثے میں جان ہلاک ہو گئے تھے، جبکہ بچی پچھلے 6 ماہ سے اپنی چچی چچے کے گھر تھی۔ چچی کو وہ کچھ زیادہ پسند نہیں تھی، اسی لیے وہ اس سے بے خبر رہتی تھی۔ اس کا خیال ملازمہ رکھتی تھی، لیکن وہ بھی اپنی مرضی کی مالک تھی۔ کتنی ہی دیر وہ اس کے قریب رہا تھا۔ فضا عجیب و غریب چیزیں بنا کر وہ اسے رونے سے باز رکھا تھا اور وہ گڑگڑا کر چیزوں کو دیکھتے ہوئے سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد ملازمہ باہر آئی تھی۔ وہ کافی گھبراہٹ کا شکار تھی۔ اس نے بچی کے کارڈ کو ڈھونڈا مگر وہ اسے نہیں ملا تھا۔ پھر اسے ہنسنے کی آواز آئی تو وہ گیراج کی جانب بڑھی۔ ہانیہ جھولا ہولنا وہاں کچھ دیکھ کر حیران ہو گئی تھی۔ پھر کندھے اچکا کر وہ آگے بڑھی اور اسے جھولے سے نکال کر لے گئی۔ میر ہاشم اس کے ساتھ جانا چاہتا تھا، تبھی اچانک اس کی سماعت سے ایک بھاری اور رعبدار آواز ٹکرائی تھی۔ میر ہاشم اسے پکار گیا تھا اور پکارنے والا اس کا باپ اور اپنی قوم کا سردار تھا۔ "کہاں ہو تم؟" وہ اسے بلا رہے تھے اور ہاشم کو واپس جانا پڑا، لیکن اس کا دل کہیں اس معصوم سی گڑیا کے پاس رہ گیا تھا۔ جب کافی دیر تک موہن پانی لے کر کمرے میں واپس نہیں آیا تو جے کے اسے ڈھونڈنے کی غرض سے کمرے سے باہر نکلا۔ "موہن، کہاں ہو تم؟" وہ اب اسے آواز دے رہا تھا، لیکن پورے محل میں ایک عجیب خوفناک سی خاموشی چھائی تھی۔ جیسے ہی وہ راہداری میں سیڑھیوں کے قریب پہنچا، اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ وہاں موہن الٹا پڑا چھٹپٹا رہا تھا۔ "موہن!" وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھا اور پھر اس کے سرد وجود کو چھوتے ہوئے جے کے اپنی سانسیں روک کر محسوس ہوئی تھی۔ وہ مزید مر چکا تھا اور اس کے منہ سے عجیب سا جھاگ نکل رہا تھا۔ پورا محل جے کے کی چیخوں سے گونج اٹھا تھا۔ محل کے سارے افراد ڈر سے سہمے کھڑے تھے۔ پولیس کو اطلاع دے دی گئی تھی۔ آفیسر دانش تیمور اور داؤد وہاں پر موجود تھے۔ موہن کی موت سانپ کے کاٹنے سے واقع ہوئی تھی، ایسا دیکھنے میں لگ رہا تھا۔ کچھ فوٹوگرافر ادھر ادھر تصویریں بنا رہے تھے۔ کچھ بعد موہن کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا تھا۔ "جب تک میں نہ کہوں کوئی اس محل سے باہر نہیں جائے گا"، دانش تیمور نے سخت لہجے میں کہا تھا۔ وہاں سبھی ڈرے ہوئے تھے۔ اجے بے تاثر رو رہا تھا۔ موہن اس کا کافی پرانا دوست تھا اور اس کی اچانک موت نے سب کو حواس باختیار کر دیا تھا۔ "میں نے کہا تھا نا جے کے صاحب، آپ کی فلم کے ساتھ کچھ گڑبڑ ہے۔ اب دیکھ لیا نا"۔ زینی آپی کافی غصے میں تھیں۔ رام ناتھ خوف سے کانپ رہا تھا۔ سالیہ اور امیشا بھی ڈری ہوئی تھیں، جبکہ میرا کے چہرے پر سوچ کی لکیریں واضح تھیں۔ جو رات اس محل میں ہوا وہ کوئی عام حادثہ نہیں تھا۔ محل کے آس پاس کا علاقہ ویران اور جنگل پر مشتمل ہے، سر۔ ہو سکتا ہے رات کے کسی پہر کوئی زہریلا سانپ محل میں گھس آیا ہو اور موہن اسی سانپ کا شکار ہو گیا ہو، ایک پولیس آفیسر نے دانش سے اظہار خیال کیا تھا، جبکہ دانش کی پرسوچ نگاہ میں ہر چیز کا گہرائی سے جائزہ لے رہی تھی۔
हो तो कुछ भी सकता है, ये भी हो सकता है कि कत्ल हो, कौन जाने। दानिश ने हाथ में छड़ी थामे उसे जगह का जायजा लेते कहा जहाँ कुछ देर पहले तक मोहन की लाश पड़ी थी। जी सर, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन महल के सभी अफराद डरे हुए हैं। कातिल इतनी आसानी से सामने तो नहीं आएगा। अब वो छड़ी को बाकायदा तौर पर हिला रहा था। गहरी गहरी खोजती निगाह में महल में मौजूद हर शख्स को जैसे सुकून कर रही थी। चलते चलते उसकी निगाह में सफ़ेद गाउन में मलबूस मीरा पर जमी थी, जो काफ़ी खामोश बैठी थी। उसके चेहरे पर सब की तरह खौफ नहीं था, बल्कि अजीब से तासुरात थे। वो लड़की कौन है? दानिश ने छड़ी से मीरा की तरफ इशारा करते हुए अपने पास खड़े ऑफिसर से पूछा। सर, वो अलमीरा है, इस महल की केयरटेकर की कज़न। कुछ दिन पहले यहाँ इंडिया से आई है। इस पर गहरी नज़र रखो, वो अफसर से कहता हुआ जेके और जीना आपी की जानिब बढ़ गया, जो आपस में एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी कर रहे थे। दानिश को आते देखकर वो दाऊद, जो चुप कर जेके और जीनिया की बातें सुन रहा था, वहाँ से खिसका। इतना तो वो जान चुका था कि इस महल में कुछ भी नॉर्मल नहीं था। अजीब गरीब हादसे हो रहे थे। उसके हाथ काम की जानिब लगी थी। दानिश की नज़रें उससे उलझने के बाद दाऊद ने चुपके से एक नंबर मिलाया था। वो 2 बेल जाने के बाद फ़ोन रिसीव कर लिया गया था। हेलो मिस वंडर, यहाँ राजमहल में एक शख्स की पुरस्कार तरीके से मौत हो गई है। दाऊद ने राजदाना लहजे में बात आगे पहुंचाई थी। तुम्हें मना किया गया था ना कि इंसानों की दुनिया में कदम नहीं रखना, फिर भी तुम वहाँ गए क्यों? मीर मिराज को सवालों और अपने बाप की डांट का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन वो खामोश खड़ा था। मीर मिराज, तुम्हें आखिरी दफ़ा समझाने जा रहा हूँ, अपनी सोच बदल लो। अगर तुम आइंदा वहाँ गए तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। कड़कदार आवाज़ जलाल और गुस्से से उभरी थी। जी, ख्याल रखूँगा। वो सर झटकर कह रहा तो आया था, लेकिन जानता था अब वो इंसानों की दुनिया से दूर नहीं जा सकता। और फिर ऐसा ही होने लगा। वो हर रात दयान में सब की नज़रों से बचा कर इस मासूम सी बच्ची के पास पहुंच जाता था। उसे मुलाजमा के कमरे में रखा गया था। कोई बच्ची को वक्त पर खाने पीने को नहीं देता था। वो 1 साल की भी नहीं थी। घर वाले इससे तंग थे, कोई ख्याल नहीं रखता था। और फिर एक दिन रात को वो उसे काट समेत उठा लाया था और एक खूबसूरत ऑर्फनेज के बाहर काट समेत रख दिया था। इसके काट में एक कार्ड रखा गया था जिस पर हानिया गिलानी उसका नाम चमक रहा था। और फिर कुछ देर बाद एक मदर आकर उसे उठाकर ले गई थी। तो फ्रेंड्स, आज तक के लिए नॉवल यहीं तक। बाकी का नॉवल इंशाल्लाह हम लोग पढ़ेंगे। नॉवल अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।